तब्दीली वहां नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बात करेंगे कि इमरान खान की हुकूमत में नया पाकिस्तान में लगता ऐसे है कि बहरान दर बहरान का एक नया सिलसिला शुरू हो गया। अभी आटा, चीनी, पेट्रोल, गैस, अशियाए ज़रूरत की बढ़ती हुई महंगाई, उस पर मामलात ख़त्म हुए नहीं थे, उस पर सवालात ख़त्म हुए नहीं थे कि अब एक नया बहरान, तवानाई का बहरान, वो इस इमरान खान साहब की हुकूमत को दरपेश हो गया है। अब पिछले गुज़श्ता हफ्ते से पाकिस्तान भर में आप जानते हैं कि गर्मी की शिद्दत इंतहाई ज़्यादा है, और चूंकि ग्लोबल वार्मिंग है उसकी वजह से दुनिया भर में जो है वो गर्मी की हिद्दत, मौसमों की हिद्दत बढ़ती जा रही है, और पाकिस्तान ज़ाहिर है उन टॉप 5 कंट्रीज में से एक है कि जो ग्लोबल वार्मिंग से सबसे ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं। अब पाकिस्तान में इंतहा की शदीद गर्मी पड़ रही है, और उसके नतीजे में ये हो रहा है कि अवाम को बिजली मुयसर नहीं है, और यही वजह हुई कि आज इस्लामाबाद में भाराकोल के इलाके में एक सरकारी स्कूल में 25 मासूम बच्चे, छोटे छोटे बच्चे, एक तो शदीद गर्मी, स्कूल खुल गए, ऊपर से लोड शेडिंग, इतनी ज्यादा लोड शेडिंग कि वो बच्चे 25 वहां पे बेहोश हो गए। सिर्फ यही सूरत हाल नहीं है एक सरकारी स्कूल की या इस्लामाबाद के एक इलाके के नहीं, पूरे मुल्क की हालात यही है कि लोड शेडिंग हो रही है, बहुत ज्यादा लोड शेडिंग है। 8 से 10 घंटे गैर एलानिया लोड शेडिंग पूरे मुल्क में मामूल बन गई है, और ये सिर्फ 8 से 10 घंटे गैर एलानिया है। इसके अलावा ट्रिपिंग के नाम पे, कहीं पे टेक्निकल फॉल्ट के नाम पे 20 से 22 घंटे तक लोड शेडिंग हो रही है। खैबर पख्तूनख्वा, जहां पे इमरान खान साहब की पिछले 8 साल से हुकूमत है, वहां के MNAs आज कौमी असम्बली के सेशन में फट पड़े, और उन्होंने अपनी ही हुकूमत को जिम्मेदार करार दे दिया बिजली की लोड शेडिंग का और नाकिस कारकर्दगी का। लेकिन उसके जवाब में जो वज़ीर तवानाई हैं हम्माद अजहर साहब, उन्होंने पिछली हुकूमतों पर मुद्दा डाल दिया। तो सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि जो इस वक्त बिजली की लोड शेडिंग हो रही है, और इतनी शदीद गर्मी में कि इससे पहले बहुत से इलाकों में, बहुत से शहरों में पाकिस्तान की इतनी हिद्दत की गर्मी नहीं पड़ी, तो इस लोड शेडिंग का जिम्मेदार कौन है? क्या मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है कि उसने मंसूबे नहीं लगाए, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत इसके जिम्मेदार है? तो आज इस सिंगल बेस्ड एजेंडा पे प्रोग्राम में बात करेंगे, सवालों के जवाब लेने की कोशिश करेंगे, अवाम तक रिलीफ पहुंचाने की बातें करने की कम से कम कोशिश करेंगे, हुकूमत से जवाबदही करेंगे कि जी कहाँ गई वो इजाफी बिजली जो वजीर आजम साहब कहते थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती थी कि नून लीग इतनी इजाफी बिजली बना गई है कि हमें जरूरत ही नहीं है। तो असल बहरान है कहाँ, असल मसला है कहाँ, जिम्मेदार कौन है, PTI, नून लीग या पीपल्स पार्टी? प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट एंड डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास आज बड़े जबरदस्त, बड़े बेहतरीन गेस्ट आज मौजूद हैं, तीनों बड़ी सियासी जमातों से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मेरे साथ मौजूद हैं मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, बड़े दबंग तर्जुमान हैं, MNA हैं सदाकत अली अब्बासी साहब। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मेरे साथ ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, बड़ी जबरदस्त शख्सियत है, और बड़ी अच्छी बात है कि साबिक वजीर मुमलिकत बराए तवानाई भी रह चुके हैं आबिद शेर अली साहब, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा, पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात भी हैं फैसल करीम कुंडी साहब। सदाकत अली अब्बासी साहब, वो कहाँ गई इजाफी बिजली? सबसे पहले चूंकि आप गवर्नमेंट में हैं तो जवाबदेही आपकी करनी पड़ेगी, सवाल आपसे ही करना पड़ेगा, कहाँ गई वो इजाफी बिजली जो आप लोग कहते थे, आपकी हुकूमत कहती थी कि नून लीग इतनी बिजली बना गई है कि उसकी जरूरत ही नहीं है? और क्या बिजली की लोड शेडिंग जो कि आपके दौर में हो रही है, इसकी जिम्मेदार भी नून लीग और पीपल्स पार्टी है? सदाकत साहब जी, बहुत शुक्रिया गरीदा। आपके सवाल के 3-4 हिस्से हैं, और मुझे उम्मीद है कि आप मुझे मौका देंगी बात करने का, और ये मेरे कान में इको आ रही है, प्लीज इसको ठीक कर दें। ये जरा ठीक कर दीजिए। अच्छा, आपने पहली बात की कि जो इस वक्त जो लोड शेडिंग हो रही है उसकी वजह यह है कि तरबेला में पानी का जो बहाव है वो कम हो गया, लिहाजा 3000 मेगावाट बिजली जो तरबेला से बनती थी वो रुक गई है। ठीक है, उसको एडजस्टमेंट हो रही है, और 3 से 4 दिन लगेंगे। 3000 मेगावाट का काफी बड़ा इम्पैक्ट है। 1100 मेगावाट जो बिजली रिजर्व कैपेसिटी उसको लाके इस वक्त को 900-950 का शॉर्टफॉल है, और जो वाकई इस गर्मी के मौसम में
تکلیف دہ ہے. آپ کو پتا ہے کہ اس وقت پیک کی گرمی ہے اور ڈیمانڈ اپنی میکسیمم وجہ پہ اپنے لیول پہ ہے, اور ظاہر ہے اس کا ڈیمانڈ سپلائی کا جو شارٹ فال ہے اس کی وجہ 3000 میگا واٹ کا شارٹ فال جو ہمیں تربیلا سے آ گیا. اب دوسرا سوال کا حصہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ بہت بجلی بنا گئے تھے اور وہ بڑی زیادتی ہے, تو وہ بالکل سچی بات ہے. غریدہ فاروقی صاحبہ, 37,000 سے 38,000 اس وقت پاکستان کی کیپیسٹی ہے, اور پاکستان کے غریب ملک اور غریب معیشت اور غریب لوگ اس 37-38,000 میگا واٹ کے پیسے دیتے ہیں. لیکن جبکہ ترسیل کا نظام جو آپ کا اس کا ٹرانسمیشن سسٹم ہے وہ ٹوٹل 23,000 ہے, لہذا جو 15,000 میگا واٹ ہے وہ اگر بنے بھی تو اس کو بھیجنے کا, اس کو سینڈ کرنے کا, اس کو ترسیل کرنے کا کوئی نظام موجود نہیں ہے. لہذا یہی اس ملک کے ساتھ ظلم ہے کہ جب 2013 میں اس کیپیسٹی کا ہم 150 ارب پے کرتے تھے, 2018 میں یہ 450 ارب تھا, اور پچھلے 3 سالوں میں یہ 850 ارب روپیہ یہ غریب قوم پے کرتی ہے اس بجلی کا جو ہم لیں یا نہ لیں. اب اگر 38,000 کی کیپیسٹی ہے تو غریدہ سردیوں میں یہ 12-13,000 اس میں استعمال ہوتی ہے. پیک گرمی میں آج کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 23,500 یا 24,000 میگا واٹ ہے. تو یعنی ہم جو وہ بات کرتے تھے وہ بالکل ٹھیک تھی. مہنگی بجلی اور غیر ضروری بجلی اور بجلی بند کے ترسیل کا نظام نہیں ہے. اس کے پیچھے کیا ہے؟ اس کے پیچھے وہی ہے لندن کے فلیٹس, سرے محل, کک بیکس, جعلی اکاؤنٹس, فیک ٹی ٹیز, کہ وہی پیسہ جو باہر کی کمپنیوں سے لیا گیا وہ واپس ان کے پاس آتا ہے. لہذا کہانی بات پہنچتی ہے تیری جوانی تک. آج کے جو مسائل ہیں, لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ تو ان کا مسئلہ نہیں ہے, لیکن آج کا جو انرجی کا کرائسس ہے, جو بجلی کی مہنگا قیمت ہے, اس کے ذمہ دار وہی لوگ ہیں جنہوں نے اس سے مہنگے بجلی کے منصوبے لگائے. اور لیکن آپ یہ تو ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ اس وقت شارٹیج, آپ ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ اس وقت شارٹیج نہیں ہے, صرف ہائیڈل جنریشن کی کمی پیدا ہوئی ہے جو کہ آپ 3,000 کہہ رہے ہیں. ادروائز آپ کہہ رہے ہیں کہ منصوبوں کی شارٹیج نہیں ہے, تو یعنی کہ یہاں پہ آپ نون لیگ کو کریڈٹ دے رہے ہیں کہ اپنے دور میں بجلی کم از کم بنا کر گئے ہیں وہ, رائٹ صداقت صاحب؟ جی, نون لیگ ہر وہ کام کرتی رہی ہے, چاہے وہ میٹرو بس ہو, چاہے وہ بڑی سڑکیں ہوں, جس سے آدھے پیسے ان کو کک بیکس ملتے رہے. تو بجلی بنا گئے, بجلی کو ترسیل کرنے کا نظام نہیں, اس بجلی کا فائدہ کوئی نہیں ہے. اور یہ جو جون کا 2nd ویک شروع ہو گیا ہے غریدہ, یہ پاکستان میں گرم ترین ہوتا ہے. لہذا اس وقت بجلی کی ڈیمانڈ پیک ہوتی ہے. آج کی پیک ڈیمانڈ 23,900 ہے. مجھے بتائیں میں نے 38,000 بجلی کو کیا کرنا ہے جس کی میں پیسے بھی دے رہا ہوں, میرا غریب ملک دے رہا ہے, اور وہ بجلی نہ تو ہمیں ڈیمانڈ ہے اور نہ اگر ڈیمانڈ ہو تو ہم اس کو بھیج ہی نہیں سکتے, کیونکہ ٹرانسمیشن پہ کوئی انویسٹمنٹ کی نہیں گئی, کیونکہ وہاں سے شاید کیک بیکس نہیں ملے. ٹھیک ہے, یہ جواب لیتے ہیں. جی عابد شاہ علی صاحب, آپ چونکہ وزیر توانائی بھی رہ چکے ہیں, تو اب آپ بتائیے, پاکستان تحریک انصاف اس لیے سمجھتی ہے ان وجوہات کی بنا پہ کہ آپ اتنی اضافی بجلی بنا کر تو گئے لیکن آپ نے ٹرانسمیشن سسٹم ہی ٹھیک نہیں کیا, وہاں پہ انویسٹمنٹ نہیں کی کیونکہ آپ کو کرپشن کرنی تھی, کک بیک کرنے تھے پی ٹی آئی کے مطابق. اب اس کا جواب دیں. اسی لیے جو آج لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, جو آج عوام مشکلات میں ہیں, اس کے ذمہ دار نون لیگ والے ہیں. عابد شاہ علی صاحب. جی غریدہ, بہت شکریہ. لگتا ہے پی ٹی آئی والوں کی مت ماری گئی ہے, ویسے بھی گرمی اور کرپشن سے ان کی مت ماری گئی ہے. یہ میں ان کو ایجوکیٹ کروں, یہ نئے ابھی نیشنل اسمبلی میں آئے ہیں, میرے بھائی نیشنل اسمبلی میں یہ سوال ڈالے کہ مسلم لیگ نون کے دور میں کتنی ٹرانسمیشن لائن ڈلی, کتنے 66 کے وی کے گریڈ اسٹیشن تھے, کتنی کنورژن ہوئی 132 کے وی کے, ان کو کچھ نہیں پتا. یہ بالکل لا علم اور ان کو کچھ پتا نہیں ہے. میں صداقت عباسی صاحب کو ایجوکیٹ کرتا چلوں, اگر ان کو سینس ہو, بس ان کے دماغ میں گھسا پڑا ہوا ہے جی لنڈن فلیٹ ہے, فلان ہے. میں آپ کو ذرا ان کی تسلی کروں گا اگر ان کو پتا ہو, اور یہ میرے کہنے پہ میں غریدہ جو بات کہہ کے جاؤں گا میں اس کا جواب بھی دوں گا. ان کو کہیں یہ نیشنل اسمبلی میں سوال ضرور ڈالیں اپنے وزیر سے جو بالکل ان پڑھ ہے اس میں. 500 کے وی کی ٹرانسمیشن لائن جو ہم نے اپنے دور میں ڈالی وہ 5144 کلومیٹر کی 5 سالوں میں ہم نے ڈالی. 220 کے وی کی جو ٹرانسمیشن لائن تھی وہ 8309 8,309 کلومیٹر کی ٹرانسمیشن لائن ہم نے ڈالی.
मटियारी लाहौर ट्रांसमिशन लाइन जो पाकिस्तान के लिए लैंड मार्क ट्रांसमिशन लाइन का मंसूबा था, हमारे दौर में अल्हम्दुलिल्लाह हमने अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट की ट्रांसमिशन लाइन पर। उसके बाद जितने भी तकरीबन मैं आपको गरीदा प्रोग्राम के बाद आपको पूरी डिटेल शेयर कर दूंगा, और उसके बाद जितने भी 66 केवी के के गेट स्टेशन थे 66 केवी पर, हमने वो तमाम को 132 केवी पर ट्रांसफर किया। हमने जो पाकिस्तान की 12,000 मेगावाट पे बिजली की पैदावार पीपल्स पार्टी की हुकूमत छोड़ के गई, हम उनको अल्हम्दुलिल्लाह अपने दौर में 23 से 24,000 मेगावाट पे लेकर गए। प्लस नीदन देनम अभी जो न्यूक्लियर पावर प्लांट का इन्होंने इफ्तिताह किया, और पाइपलाइन पे थे जो पाकिस्तान की कुल मिलाकर 3 साल में 28,000 मेगावाट जनरेशन हो जानी चाहिए थी। अब इनको ये पूछें कि जो नदीम बाबर इनके जो करप्ट तरीन एडवाइजर थे, जो अरबों रुपए के दिहाड़े लगा के गए, अपना मुंह काला करके गए हैं, क्या उनसे उनकी अकाउंटेबिलिटी होगी? इनके पास ऑल्टरनेटिव निज़ाम मौजूद है, अगर तरबेला है, मंगला है, अगर इनको उनके मुतबादिल, क्योंकि 3 महीने की समरी हमारे पास आ जाती है, पावर सेक्टर में आ जाती है, हम अपने उसको ऑल्टरनेटिव जो हमारे पास सोर्सेज जनरेशन के होते हैं, हम उनको टाइमलाइन में लाते हैं ताकि जो शॉर्टफॉल है उसको कवर किया जाए। अब इन नलायकों से पूछें कि क्या जो बिजली चोरी के मेरे दौर में एक 199 ग्रिड जो पॉइंट से केपी के अंदर वहां पे बिजली 99.9% चोरी होती थी, ये मुझे बताएं कि इन्होंने क्या इक़दाम किए? इन नलायकों ने, इन डफरों ने तो हमारे दिए हुए मंसूबों को उनको मेंटेन नहीं कर सके। गरीदा माजरत के साथ मैं कहना चाहता हूँ, मैं इनको एजुकेट कर रहा हूँ, मेरे से मुनाजरा करें कि पाकिस्तान की तारीख में जितने ट्रांसमिशन का निज़ाम की तसीदात को बेहतरी रेस्टोरेशन के लिए हमारे दौर में काम हुआ, हमारे दौर में बिजली के मंसूबे LNG बेस पे लगे, हमने सोलर लाइट, विंड, जितनी भी चीप एनर्जी थी हमने इंट्रोड्यूस कराई, और इनको देकर गए कि भाई ये 23-24 हजार मेगावाट हम सिस्टम में है, और मजीद पाइपलाइन में जाए ये 27 से 28। तो फिर क्या वजह है? आबिद साहब आप कह रहे हैं कि आप अपनी गवर्नमेंट में इजाफी बिजली भी बनाकर गए, ट्रांसमिशन सिस्टम भी इम्प्रूव करके गए, 200% तो फिर करके गए। तो फिर क्या वजह है? 200% अगर आप ट्रांसमिशन सिस्टम ठीक कर, फिर आज क्या वजह है? आज लोड शेडिंग क्यों हो रही है मुल्क में? इन्होंने क्या किया है मुझे बताएं कि क्या 1 किलोमीटर इन्होंने ट्रांसमिशन लाइन बिछाई? तो फिर आज लोड शेडिंग क्यों हो रही है? आबिद साहब आपके नजदीक लोड शेडिंग आपके नजदीक क्यों हो रही है? आप मिनिस्टर रहे हैं, पावर के स्टेट मिनिस्टर। मैं आपको ऑन एयर चैलेंज कर रहा हूँ, मैं अब्बासी साहब को तो इन चीजों का पता नहीं है, अब्बासी साहब जरा डिस्कोर्स पे जाएं, मैं आपको चैलेंज करता हूँ इनके वजीर को मुनाजरा करा लें, जो झूठ बोलेगा उसका मुंह काला कर दीजिए। मैं आपको फैक्ट्स एंड फिगर देता हूं कि ये सदाकत अब्बासी साहब नेशनल असेंबली में सवाल डालें कि पाकिस्तान के मुसल्ली नून के 5 साल के दौर में कितने ग्रिड स्टेशन को अपग्रेड किया गया, कितने हजार किलोमीटर, एक सेकंड, कितने हजार किलोमीटर ट्रांसमिशन लाइन पड़ी, ये इनको जवाब मिल जाएगा। मुझे इनसे गिला कोई नहीं, क्योंकि ये जानते नहीं है। लाए उस वजीर को, लाए, महकमा आपके पास है, मैं चैलेंज करके आपको मैंने कहा कि 500 केवी की ट्रांसमिशन लाइन जो हमने अपने दौर में 5,144 किलोमीटर की डाली, 220 केवी की ट्रांसमिशन की लाइन हमने 8,309 किलोमीटर डाली, और मटियारी लाहौर ट्रांसमिशन लाइन, मटियारी फैसलाबाद ट्रांसमिशन लाइन, ये हम अपने दौर में वो करके गए हैं। इनसे पूछे कि उस पर जो रिमेनिंग वर्क था क्या इन्होंने काम किया? आबिद साहब आबिद साहब इन सवालात के आप जवाब लेने दें, जो आप कह रहे हैं इन सवालात के जवाब लेने दें। सदाकत साहब आपकी तरफ आती हूँ, इजाजत है आपकी, जरा सदाकत साहब से जवाब ले लें, क्योंकि बड़े फैक्ट्स एंड फिगर्स दिए, बड़ा जबरदस्त है। आपके टाइम में से 10 सेकंड इजाजत है, 10 सेकंड ले लें आप, फिर उसके बाद कुंडी साहब का टाइम है। सदाकत साहब आपको चैलेंज दिया आबिद शली साहब ने, और सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स उन्होंने रख दिए सामने। नहीं है मुझे असेंबली में सवाल डालने, जो इन्होंने मेरे बारे में हद तक अमेज बातें की, दिमाग में भूसा भरा वाली,
میں ان کو اگنور کر دیتا ہوں، چلیں کوئی بات نہیں، ان کا اپنی تربیت کا معاملہ ہے، لیکن میں ان کو ادب سے تمیز سے بات کروں گا کہ مجھے سوال ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے جناب عابد صاحب. میں ابھی منسٹر جو آپ انرجی کے منسٹر ہیں ان سے میں نے ابھی مل کے بریفنگ لے کے تمام فیکٹس لے کے آیا ہوں، اس پہ بات کر رہا ہوں کہ اس حکومت نے، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں اس کو غلط ثابت کریں، 49 ارب روپیہ اس حکومت نے انویسٹ کیا ہے 3 سالوں میں ٹرانسمیشن پہ، اور ٹرانسمیشن کو بہتر کرنے کے بعد آج بھی ٹرانسمیشن 23 سے 24 ہزار ہے، اور بجلی کی جو کیپیسٹی ہے وہ 37 سے 38 ہزار ہے. یہ 15 ہزار اس نواز شریف صاحب کے دور کا اس قوم پہ عذاب ہے. اور پچھلے خالی 3 سالوں میں غریدہ 400 ارب روپیہ کیپیسٹی چارجز جو ہے وہ ایڈ ہوئے ہیں اس قوم پہ. وہ جو کہتے ہیں نا نواز شریف کھاتا ہے تو کیا لگاتا ہے، یہ جو نواز شریف کھاتا رہا نا، نہیں اس صداقت صاحب جواب نہیں آیا. عابد شلی صاحب نے بڑے فیکٹس اینڈ فگرز دیے. ایک سیکنڈ، کنڈی صاحب کا ٹائم ہے ویسے. میں غریدہ ایک سیکنڈ کیا جواب نہیں، مجھے سوال کریں نا. میں نے بتایا کہ 49 ارب روپیہ اس حکومت نے ٹرانسمیشن پہ لگایا، اور اس کے باوجود ٹرانسمیشن 23 سے 24 ہزار ہے. 1 منٹ کہ ایک بھی پاور پروجیکٹ جس پر کیپیسٹی چارجز بلڈ ہوتے ہیں، غریدہ میں پھر پاکستان کی عوام کو آپ کے توسط سے ان کا جھوٹ بتا رہا ہوں، ہمارے دور میں 14,000 میگا واٹ بجلی پیدا ہوئی، اور پلس اور ایک بھی پاور پروجیکٹ میں اگر کیپیسٹی چارجز بلڈ ہوں غریدہ، آپ کا ہاتھ اور میرا گریبان ہوگا. میں آپ کو پبلکلی کہہ رہا ہوں. آپ سنیں غریدہ، فیصل کنڈی صاحب کا جواب لینے دیں مجھے اس پہ. عابد صاحب مجھے جواب نہیں ایک منٹ نہیں غریدہ، میں جواب، میں قوم سن رہی ہے، میرا ٹائم آپ نے کنڈی صاحب کو دینا. میں آپ کے سامنے جو باتیں کر رہا ہوں یہ سنیں نا غریدہ، میں آپ کو چیلنج کر رہا ہوں. آپ مجھے عباسی صاحب کو بھی کہہ رہا ہوں کہ ایک بھی پاور پروجیکٹ جس کے اندر کیپیسٹی چارجز بلڈ ان ہوں گے، جو صدا آپ یہاں پر تعین کریں گی، میں اس کو لینے کے لیے تیار ہوں. ان کو ایجوکیٹ کریں پلیز. اچھا عابد صاحب، صداقت صاحب جواب دے دیں اس کا، پھر کنڈی صاحب کی طرف مجھے جانا ہے. مجھے کنڈی صاحب کی طرف جانا ہے، یہ زیادتی ہو رہی ہے ویسے ان کے ساتھ. صداقت صاحب جلدی جواب دے دیں. اس کا جواب دے دوں نا، جلدی جواب. میرا ٹائم کنڈی صاحب کو دے گا. میں یہ قوم کے سامنے جو فیکٹ رکھ رہا ہوں، اگر یہ فیکٹ غلط ہو میں ہر سزا بھگتنے کے لیے تیار ہوں. عابد صاحب ذرا صداقت صاحب جواب لے لیں. صداقت صاحب کوئکلی جواب دے دیں. صداقت صاحب کوئکلی جواب دے دیں ذرا. میں قوم کے سامنے فیکٹس رکھ رہا ہوں، اگر یہ فیکٹ غلط ہو میں ہر سزا کے لیے تیار ہوں. 2012 عمران خان کی حکومت نے کی. یار بات کرنے دیں نا، یار بات کرنے دیں. یہ مناسب نہیں ہے، ان کو چپ کرائے نا. عابد صاحب، یہ وقت ضائع کر. عابد صاحب ذرا صداقت صاحب کو جواب دینے دیں. عابد صاحب ریکویسٹ ہے صداقت صاحب کو جواب. میں قوم کے سامنے یہ عابد صاحب ذرا صداقت صاحب جواب دے لیں نا آپ کے چیلنج کا. جی صداقت صاحب کوئکلی پلیز. میں غریدہ آپ کو ان فیکٹ کی ذمہ داری ہے. میں قوم کے سامنے معافی مانگوں گا اگر یہ غلط ہو. 2012-13 میں عمران خان کی حکومت نہیں ہے، کیپیسٹی چارجز 150 ارب. 2018 میں عمران خان کی حکومت نہیں ہے، کیپیسٹی چارجز سارے جو آپ کے آئی پی پیز ہیں 450 ارب. اور وہی ایگریمنٹس 2020 میں 650 ارب، آج 850 ارب. مجھے بتا دیں یہ کیپیسٹی چارجز کے معاہدے عمران خان نے کیے ہیں یا پیپلز پارٹی اور نون نے کیے ہیں؟ ظاہر عمران خان نے. ٹھیک ہے آپ کے فگرز آ گئے. ایک چھوٹی سی بریک مجھے لینی ہے. عابد شیرالی اس کو غلط ثابت کریں. 10 سیکنڈ میری معذرت صاحب. غریدہ میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں کہ خدا را ان کو ایجوکیٹ کریں. 13,000 میگا واٹ جو بجلی پیدا کی گئی، اس میں ایک بھی کیپیسٹی چارجز اگر بلڈ ان ہوئے تو میں آپ کا یہ سامنے فیکٹس اینڈ فگرز تو عابد شلی صاحب نے رکھ دیا ہے نا. پیپلز پارٹی کا دور بھی بیچ میں آ گیا. مجھے ایک چھوٹی سی نون لیگ کی حکومت جاتی ہے، کیپیسٹی پیمنٹ. عابد صاحب اور صداقت صاحب، عابد صاحب اور صداقت صاحب سوال ڈالیں یہ والا، بالکل اس پہ ایجوکیٹ ہو جائیں گے. ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے. کنڈی صاحب بہت معذرت کے ساتھ ایک بریک لے لوں، واپس آ کے ان دونوں حضرات کا ٹائم بھی آپ کے ساتھ ہے. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک. واپس آئیں گے، فیصل کریم کنڈی صاحب سے تفصیلی جواب لیں گے. اسٹے ود اس. جی
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बहुत बहुत माजरत फैसले करीम कुंडी साहब, लेकिन वो आपको पता है कि डिस्कशन कितनी हीटेड चल रही थी, एक तरफ मिनिस्टर पावर और एक तरफ गवर्नमेंट के तर्जुमान। अब बात आ गई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे भी कि आपके दौर में सिर्फ 12,000 मेगावाट जो कि नून लीग ने फिगर दिया, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कि 2012 से 13 सदाकत साहब 150 अरब का कैपेसिटी चार्जेस आप लोग छोड़ के गए थे, तो आप भी जिम्मेदार है आज की लोड शेडिंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं फिगर्स में इसलिए नहीं जाऊंगा कि मैं मुझे नहीं पता था कि मैं इस पर एक्सपोर्ट नहीं करता, मैं आपको फिगर बल्कि जो भी है मैं आपको इंशाल्लाह ये है कि मैं अपने ट्वीट पे या इंफॉर्मेशन कल जब भी होगी हम उस पर करेंगे। लेकिन बात ये है कि देखें अब्बासी साहब वगैरह जब आपके पास दलाइल ख़त्म हो जाते हैं ना, जो हमारे बुजुर्ग कहते हैं, तो फिर आप हाथ डालते हैं लड़ने पे या गालियों पे आ जाते हैं। तो अब देखें अब्बासी साहब जो इल्ज़ामात लगाना चाहते हैं लगाएं, जब दलाइल ख़त्म हो जाते हैं फिर कहते हैं आप लोगों ने माजी में करप्शन कर ली इसलिए हमारे पास बिजली नहीं है। देखिए आप ये बताएं कि इस हुकूमत ने पहले बताएं कि कितने मिनिस्टर चेंज किए हैं। आज वो बेचारा नया जो मिनिस्टर है उसके पास पता नहीं उसको कि मैंने क्या जवाब देना है। आप अब जो अपने आबिद शली साहब बता रहे थे कि हमने ट्रांसमिशन लाइन पे कल एक एमएनए का खड़ा हुआ पेशावर से, उन्होंने कहा कि मैं वापड वाले कहते हैं ट्रांसमिशन लाइन के लिए अपने फंड से हमें पैसे दे दें। ऑन रिकॉर्ड है, ऑन रिकॉर्ड, इसमें कोई मतलब है कि पार्लियामेंट के फ्लोर पर खड़ा हो उसने कहा है। और जिस तरीके से अपने पार्लियामेंटेरियन को बुरा भला कहा है, आपके हमारे पास बिजली बड़ी वाफिर मकदार में ये है, बहुत वही मैं नूर आलम की बात कर रहा हूँ, ठीक है। कल उन्होंने जो बात की थी, देखें अब ये कह रहे हैं इतने वाफिर मकदार में है, ये चीजें हैं वो चीजें, तो बिजली कहाँ की वाफिर मकदार वाली? वो कह रहे हैं कि ट्रांसमिशन सिस्टम ठीक नहीं है ना, तो बिजली कैसे पहुंचाए लोगों को? मसला ये आपने अब देखिए इतने अरब रुपए हमने लगाए, आप ये कहाँ पे लगाए बताएं? तो कह रहे हैं 49 अरब 49 अरब हमने ट्रांसमिशन सिस्टम पे लगाया। नहीं, ट्रांसमिशन सिस्टम 50 अरब लगाए, कहाँ पर लगा वो बिजली? कहाँ क्यों नहीं आ रही है? ये तो आप अभी इस्लामाबाद से थोड़ा बाहर जाएं, लोड शेडिंग की सूरत हाल देखें। इस्लामाबाद के अंदर, इस्लामाबाद सोशल मीडिया पे जो आप देखें, आपने पूरे जो है कोरोना में स्कूल बंद किए, अभी आप बच्चों को मतलब देहातों में बच्चे 50-50 के क्लासरूम में बैठे हैं बगैर बिजली के, आप उनको पढ़ा रहे हैं और वो वहाँ पर कोई बेहोश। और आज मेरे ख्याल इस्लामाबाद में 25 बेहोश हो गए। जब इस्लामाबाद में सिचुएशन है तो आप रूरल एरिया में जहाँ पे आप खबरें जिनकी बहुत किल हो जाती हैं, उनकी जब खबरें तो क्या करेंगे? देखिए ये जो आपका जो कैसेट है ना, करप्शन डाकू चोर, ये खत्म हो गई है। आप बताएं कि आपने क्या किया है? हम तो बड़े बुरे लोग थे ना। आपने 3 साल इधर और 8 साल केपी में आपने क्या किया है? अभी मैं कहता हूं कि आपके 8 साल केपी की हुकूमत थी, आप इस वक्त केपी जो है हाइडल में सबसे सस्ती बिजली बनाती है, लेकिन आप जो है वही बिजली हम केपी पे महंगी बेचते हैं। ये चीजें, ये बातें आप बताएं कि आपने किया क्या? आप बोलेंगे नहीं बस पार्टी जो है ये लोग चोर हैं, नून वाले डाकू हैं। भाई चलो हम बुरे हैं, हमें अदालत सजा दे दे। आपने अभी तक कोई चीज प्रूव नहीं की। आपने क्या किया भाईजान? आपको जो हुकूमत मिली, आपके पास जो मईशत के रसूल थे, आपके पास जो बड़े टार्जन थे, आपके जो पिछले वजीर थे, वो कहते हैं माजी की हुकूमत का कसूर है, उमर अयूब साहब, ठीक है। और अल्लाह की मेहरबानी ये है कि हर हुकूमत में सवाई पीपल्स पार्टी के हर हुकूमत में वजीर रहे, उनके वालिद साहब भी रहे, वो भी रहे। अब क्या कहेंगे? अब बोलेंगे मेरे मौजूदा मिनिस्टर की कोताही है। अब वो बेचारा जो नया वजीर है, शरीफ आदमी है, उसको ये पता नहीं कि मैंने कितने दिन रहना है, मेरे बाद किसने आना है। तो इंटरेस्ट ही खत्म हो गया उस वजीर का। 40 दफा तो आपने उसकी वजारत बदली, 4 दफा चेंज हुए, 5 दफा चेंज हुए। तो कहते हैं यार बस छोड़ो, बस अगली किसी ने आना है, मेरे जगह किसी और ने आना है। तो ये चीजें आज पूरा पाकिस्तान रोडों पे है, खवातीन जो है वो रोडों पे हैं, बच्चे रोडों पे हैं। आज जो है एक तो ये चीजें, दूसरी जो वापडा जुल्म करती है, जो आपके गैर एलाने लोड शेडिंग कर देती है, आपके जो है ना आपको बिलिंग। अब आप कहते हैं चोरी, चलो हम मान लेते चोरी होती है। आप मुझे बताएं वापडा की चोरी बगैर वापडा के मिले हुए हो सकती है? कौन थंबे पे चढ़ेगा और बिजली की तार से चोरी करेगा? जब तक वापडा के मुलाजमीन उसमें मुलविस ना हो, किसी का बाप भी चोरी नहीं कर सकता है। उसको कौन ठीक करेगा? ये लोग ठीक करेंगे। अब मुझे बताएं कि इन्होंने क्या मतलब है कि उसके लिए किया? कुछ भी नहीं। सारे दिन बस ये आ जाते हैं, फलां चोर है, फलां डाकू है, फलां इंडिया का एजेंट है, फलां इसराइल का एजेंट है, उसकी वजह से पैसे मिल रहे हैं। बाकी इनके पास अगली कैसेट ही नहीं, खत्म हो जाती है। पहले कहते थे कि हमें मौका दो, अभी कहते हैं हमें टाइम दो, कुछ अर्से बाद कहेंगे हमें माफी दे दो, हम कुछ नहीं कर सकते। ये 3 इनके नारे हैं। सदाकत अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद है जी। सदाकत साहब कोई डीएसएनजी का मसला हो गया जी। बिल्कुल, मैं आज सवाल आपसे दोहराती हूँ। सदाकत साहब जवाब दीजिए इसका। वो कुंडी साहब कह रहे हैं कि पहले आप कहते थे हमें मौका दो, अब कहते हैं टाइम दो, कुछ अर्से बाद कहेंगे हमें माफी दे दो। चले कुंडी साहब हमारे सियासी भाई है, तो ये भी ना कहें तो और क्या कहें। लेकिन एक बात समझने की है फरीदा, कि आज ये वो हफ्ता है जिसमें हीट वेव पाकिस्तान में पीक पे है, बिजली की अनप्रेसिडेंटेड हाई डिमांड है,
اور بہت جگہ تو پر وہ load عابد shedding صاحب کی کہہ وجہ رہے یہ- ہیں نا کہ سمری منسٹری میں پہلے سے آ جاتی ہے، 3 مہینے پہلے سے آ جاتی ہے، آپ کے پاس محکمہ موسمیات ہے، آپ کے پاس مہینہ فورکاسٹ پہلے نہیں ہوتا، فورکاسٹ پتا چلتا ہے کہ سنو فال ہو رہی ہے، بارش ہو رہی ہے، مہینہ پہلے پتا چلتا تو ہے. یہ کیا معلوم نہیں تھا کہ آپ کے منسٹر کو تو اس کی عید کے چاند کا سال پہلے پتا ہوگی فلاں دن عید ہوگی. آپ کے منسٹر کہتے ہیں میرے پاس ایسی ٹیکنالوجی آ گئی جو ماضی کے سائنس ٹیکنالوجی منسٹرز اتنے تبدیل ہو جاتے ہیں کہ میرا خیال سائنس ہے ٹیکنالوجی کہہ رہے فورکاسٹ تھے کہ میرا سوری میں نے آپ کو 10 سیکنڈ ٹائم لے لیا. اب آپ کی بات میں بڑے آرام سے سنیے. آپ نے اتنے تانے مارے، میں نے سنیا، میری بات بھی نہیں بھیا میں بھی بڑے خاموشی سے آپ کو اپنا ٹائم دیتا رہا کہ جب زیادہ بجلی کی ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے اور بہت گرمی ہوتی ہے تو اکثر جو لوکل ٹرانسمیشن سسٹم ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے، بیکاز وہ آپ کو پتا ہے ٹرانسفارمر اڑ جاتے ہیں، وہ ظاہر ہے فالٹی نظام ہمارے پاس ہے. اور میں نے آپ کو بتایا کہ جو مجھے عابد صاحب کہہ رہے تھے کہ جی آپ کو پتہ نہیں ہے اور یہ بہت بڑے عالم ہیں، ظاہر ہے آج کل لنڈن میں ہوتے ہیں، وہاں شاید زیادہ ان کو معلومات ہوگی. میں تو پاکستان کی سڑکوں پہ پھرتا ہوں اور پاکستانی ہوں اور یہاں پہ لوگوں کے ساتھ رہتا ہوں، میں کوئی یہاں بھاگ نہیں جاؤں گا. کہنے کی بات یہ عابد صاحب کہ یہ 49 ارب روپیہ لگا ہے ٹرانسمیشن پہ، اس کو امپروو کرنے پہ، لیکن اس وقت کی جو صورتحال ہے جیسے تربیلا میں نے کہا ٹیکنیکل فالٹ آ گیا. نمبر 2 یہ ہو گیا کہ وہ لوکل ٹرانسمیشن سسٹم بیٹھ جاتا ہے جب ڈیمانڈ انپریسیڈنٹڈلی ہائی ہوتی ہے، ہیٹ ویو کی وجہ سے اے سی چلتے ہیں، پنکھے چلتے ہیں، تو اس کی وجہ سے لوکل سسٹم ٹرپ کر جاتا ہے. تو موسٹ آف دا پلیسز پہ جو لوڈ مینجمنٹ صرف 1000 میگا واٹ کا مسئلہ ہے، 23-24 ہزار کے درمیان ڈیمانڈ سپلائی کا فرق ہے. زیادہ فرق لوکل میں جو کے پی میں بھی آ رہا ہے وہ لوکل سسٹم ٹرپ کر جاتا ہے جب ڈیمانڈ بڑھتی ہے. اس وجہ سے بہت ساری شکایات ہیں، جائز شکایات ہیں، لیکن پہلے آپ کہہ رہے تھے کہ نون لیگ اس کی ذمہ دار ہے، لیکن اب آپ کہہ رہے ہیں کہ بجلی تو ہے موجود لیکن وہ لوکل سسٹم ٹرپ کر جاتا ہے اور ہائیڈل جنریشن نہیں ہو پائی، یعنی کہ نون لیگ ذمہ دار ہے یا ٹیکنیکل فالٹس ہیں؟ یہ دونوں ایک ہی باتیں جی غریدہ، دونوں ایک ہی باتیں. نون لیگ جس شوق سے، جس خوشی سے وہ آئی پی پیز کے معاہدے کرتی تھی، اس شوق اور خوشی سے اگر ٹرانسمیشن سسٹم کو انہانس کرتے پچھلے 30 سال تو یہ لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ نہ ہوتا. آپ چیلنج دے چکے ہیں نا کہ آپ قومی اسمبلی میں سوال اٹھائیں، آپ کا سیشن چل رہا ہے بجٹ کا. آپ صداقت صاحب کل اسمبلی کے سیشن میں سوال ڈال دیں کہ نون لیگ نے ٹرانسمیشن سسٹم میں کتنی لائنیں بچھائی ہیں. آپ ڈال دیں گے سوال کل؟ دیکھیں جتنی لائنیں بچھائی ہیں، میں آپ کو جو فیکٹس بتا رہا ہوں، میں غریدہ منسٹر جو پاور منسٹر سے ملاقات کر کے ابھی آیا ہوں 5 سے 7 بجے تک، اور اس پہ بریفنگ لے کے آیا ہوں. 23,000 کی سر یہ تو آپ کی بریفنگ ہو گئی نا، عوام کو بھی تو پتا چلے نا سر، عوام کو پتا چلے نا. قومی اسمبلی میں سوال ڈال دیں سر. جی آپ سنیں نا، میں کل مجھے سوال ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، میں کل فیکٹ لے آ جاؤں گا. میں کہتا ہوں کہ 38,000 میگا واٹ بجلی پہ نون لیگ نے چونکہ کمیشن پہ لگائی ہے، کتنی ٹرانسمیشن پہ لگائی مجھے بتائیں. اچھا عابد صاحب جواب دینا چاہ رہے ہیں. عابد صاحب سے پوچھیں کہ ٹرانسمیشن کی کیا کیپیسٹی ہے. عابد صاحب ٹرانسمیشن کی کیا کیپیسٹی ہے پاکستان، مجھے بتائیں. میرے پرسنل ٹیگ میں ان کو اس کا چھوڑیں، ان کو میں بتا رہا ہوں 140 بلین 140 بلین روپیز کے. مجھے بتائیں کتنے میگا واٹ کی ٹرانسمیشن ہے. اچھا عابد صاحب کا جواب، عابد صاحب جواب دے دیں. جائلوں والی بات نہیں سن لیں آپ، میں فیکٹس اینڈ نہیں، میرا سوال کے مطابق جواب دینا بھائی. میری بات 38,000 کی کیپیسٹی ہے، ٹرانسمیشن کی کیپیسٹی کیا ہے؟ میرے بھائی جی بولے اسے ذرا غریدہ ہے، اس کا باجہ ذرا بند کریں پلیز. نہیں عابد صاحب ایسے نہ کریں، ایم این اے ہیں، الیکٹڈ ایم این اے ہیں، ایسے نہ کہیں. عابد صاحب کوئی اگر گھٹیا بات نہ کریں تو ان کو مزہ نہیں آتا. بات سنتے نا بھائی، میری بات سنیں نا، بولے نا، گھٹیا باتیں نہ کریں، صحیح باتیں کریں. اچھا لیٹس سٹک ٹو فگرز، لیٹس سٹک ٹو فیکٹس. ابھی یہ کیونکہ سچ سننے میں ان کی کیپیسٹی نہیں ہے، ان کا اپنا ٹرانسفارمر گھما ہوا. 140 بلین 140 ارب کے 13 پروجیکٹس کے پی میں ہم نے کیے. اگر صداقت عباسی کو اس کی ڈیٹیل چاہیے تو غریدہ آپ کو میں اس پروگرام کے بعد میل کروں گا، پلیز آپ اپنی ٹی وی اسکرین پہ شو کیجئے گا. اس کے بعد سندھ میں 116 ارب روپے کے 13 پروجیکٹس ٹرانسمیشن. بھائی میرے سوال کا جواب دے دیں بھائی جان. اور یار بات سن لو نا، یہ ایک تو یہ باویں ہیں. میرے سوال کا جواب دینا، آپ باقی باتیں کر رہے ہیں. کتنے ہزار میگا واٹ کی ٹرانسمیشن کیپیسٹی ہے؟ اس کو کہیں کہ میری بات سنیں کیونکہ اس کو سمجھ نہیں ہے. یہ جائے اپنے منسٹر سے ٹیوشن لیں، یہ دونوں میرے سے آ کر ٹیوشن لے لیں. میں ان کو بتاؤں گا کہ پاور سے انہوں نے ادھر لندن آئے، کہاں آئے آپ؟ آئے نا ادھر آئے، آپ سے بات کرتے ہیں. یار بات سن لو، جہالت کی بات نہیں کرو آپ.
آپ اور لندن کے ہمارے پاس نہ ہمارے فلیٹ ہے، ہم رہیں گے کہاں پہ؟ جگہ دیں گے رہنے کی ہمیں؟ اور میفر فلیٹ میں آ جاتے ہیں، یہ کیڑا میفر فلیٹ میں ہمیں موقع دیں ہم آ جاتے ہیں۔ عباسی صاحب یہ کیڑا بہت، میری بات سنیں فریدہ، میں اس کو ایجوکیٹ کر رہا ہوں، میں اس کو سمجھا رہا ہوں، یہ اور اس عابد صاحب میرے سے فیصل کریم کنڈی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، عابد علی صاحب اور صداقت عباسی صاحب. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. عابد صاحب میری ایک گزارش سن لیجئے، وہ سمپل سوال کر رہے ہیں کہ آپ کی جنریشن کیپیسٹی کیا تھی. وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی جنریشن کیپیسٹی اور آپ کی ٹرانسمیشن کیپیسٹی دونوں کیا تھی. وہ یہ سمپل سوال کر رہے ہیں. یہ جواب دیں بس. میں میری بات سنیں، ہم نے لیول کیا اپنی جنریشن اور ٹرانسمیشن کو پورے ڈسکورس سے لے کر ٹرانسمیشن لائن. میں نے آپ کو غریدہ کہا ہے کہ میں آپ کو ڈیٹا ہے، انہوں نے تو اسمبلی میں آپ کو پرووائڈ نہیں کرنا. میں آپ کو 15 کاپیز بھیجوں گا اور اس پہ یہ مجھے جٹلائیں. آپ جو سزا کہیں گی، جو میں کہہ رہا ہوں آپ کو آن ایئر کہہ رہا ہوں، یہ ریکارڈ کا حصہ رکھے. میں صداقت عباسی صاحب کو بھی کہہ رہا ہوں کہ چیلنج کر رہا ہوں کہ میرے فیکٹس اینڈ فگرز کو آپ اسمبلی کے اندر کوشچنز ڈالیں. مجھے موقع دیں میں بولوں. آپ مجھے کو موقع دیں میں بات یار ایک منٹ پلیز، آپ کو نہیں پتا، آپ جائیں جا کے، آپ کو نہیں پتا. موقع دیں نا، بات کا جواب کرنے کا موقع دیں. آپ اس طرح بات بیچ میں ٹوکیں گے، آپ بات نہیں کر سکیں گے. آپ کو میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ میں صبر نہیں ہے. آپ کو پتا ہے کہ آپ کو ایک کیسٹ کی طرح، ایک بابے کی طرح گھما دیا جاتا ہے. وہ سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ کرنے کی آپ کوشش کرتے ہیں. یہ کام میں نے نہیں ہونے دینا، کیونکہ اس سیکٹر میں میں نے کام کیا ہوا ہے. آپ کو جو بھی میں چیز عابد شیر علی کرے گا وہ فیکٹس اینڈ فگر سے کرے گا، ہوائی فائر نہیں کرے گا. آپ کے پاس ادارہ ہے، آپ کے پاس ڈسکورس کے چیف ہیں، آپ کے پاس اینٹی ڈی سی ایس نیشنل ٹرانسمیشن ڈسٹریبیوشن کمپنی کا ادارہ ہے. جو میں بات ریکارڈ پہ کہہ رہا ہوں، آپ فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ اس کو جھٹلائیں. یہ میں آپ کے وزیر، یہ غریدہ پروگرام رکھیں، ان کے وزیر کو بلائیں، ان کے ترجمان کو بتائیں، کیونکہ اس سے میں بات نہیں کرتا. یہ بالکل ٹوٹلی سارے اس ایشو پہ. آپ اس ایشو پر بجلی کے معاملات پہ انہوں نے ایک دھیلے کی بھی ڈیولپمنٹ نہیں کی، ایک دھیلے کی انہوں نے ٹرانسمیشن کی ایڈیشن نہیں کی، ایک دھیلے کی انہوں نے جنریشن ایڈ نہیں کی. جو پاکستان مسلم نون پیدا کر کے گئی، عابد صاحب جو پائپ لائن نے پروجیکٹ عابد صاحب، میں نیکسٹ پروگرام میں کوشش کروں گی کہ آپ کے ساتھ حماد اظہر صاحب ضرور ہوں. میں کوشش کروں گی کہ عابد صاحب آپ کے ساتھ نیکسٹ پروگرام میں حماد اظہر صاحب ضرور ہوں، ورنہ حماد اظہر صاحب تو آتی ہوں. صداقت صاحب آپ کی طرف حماد اظہر صاحب تو آتے ہی نہیں ہیں. عمر ایوب صاحب بھی نہیں آتے، حماد اظہر بھی نہیں آتے. کوئی میڈیا کے سخت سوالات کا سامنا ہی نہیں کرتے، وہ صرف قومی اسمبلی میں تقریر کرنے آتے ہیں. صداقت صاحب اب جواب دیجیے. اچھا غریدہ، میں عابد شیر علی کو چیلنج کرتا ہوں، 1 مہینے کے اندر پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر یا ڈی چوک میں آ کے کھڑے ہو جائیں. میں ان کو جواب دوں گا کہ 4000 میگا واٹ اس حکومت نے ایڈ کیا ہے سستی بجلی، اور 49 ارب ٹرانسمیشن پہ لگایا. میں نے ان سے سوال پوچھا عابد شیر علی صاحب کہ آپ بتائیں کہ آپ کے دور میں ٹرانسمیشن کی کیپیسٹی کیا تھی. انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا. آئیں بائیں شائیں. میں تو لندن آ نہیں سکتا، نہ میرے پاس فلیٹ میں جگہ ہے، نہ رہنے کی جگہ ہے. آپ آئیں ڈی چوک میں آ جائیں. اچھا ایک منٹ، چیلنج ہے ڈی چوک میں. ایک منٹ عابد. صداقت صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے 3 سالوں میں، صداقت صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ 3 سالوں میں 4000 میگا واٹ، جبکہ اپنے 3 سے 4 سالوں میں مسلم لیگ نون کی حکومت 12 سے 14 میگا واٹ ایڈ کر چکی تھی، 14000 میگا واٹ ایڈ کر چکی تھی. آپ کہہ رہے ہیں کہ 4000 میگا واٹ ایڈ کی. 3 سالوں میں نہیں، اس دور میں 4000 بجلی سستی ایڈ ہوئی، اور یہ جو پانی والی بجلی اور 49 ارب ٹرانسمیشن. یار آپ مجھے بول رہے ہیں نا، آپ کو میں نے اب عابد صاحب اپنی بات پہ خود عمل کریں نا. عابد صاحب آپ کا جواب آ گیا. آپ نے کہا تھا درمیان میں انٹرپٹ نہ کریں، آپ درمیان میں بولنا نا. میں عابد شیر علی کو چیلنج کرتا ہوں، پاکستان کے کسی کونے میں آ کے مجھ سے یہ مناظرہ کر لیں. چلیں ٹھیک ہے. چلیں عابد صاحب تو فی الحال ان کے دور میں مجھے ان کے درمیان مجھے بولیں گے. یہ دیکھیں، مجھے موقع دیں. میں فیکٹس اینڈ فگر سے بات کروں. یہ دیکھیں کتنا لینا ریکارڈ.
मेरे से ले ले, ये देखे मैंने संभाला हुआ है आपके इसी दिन के लिए, ये देख ले, मैंने भी संभाला, ये देखें। ये सदाकत साहब को व्हाट्सएप कर दें या हमाद रजा साहब को व्हाट्सएप कर दें, फैसल कुंडी साहब। ये मेरे पास, ये देखें, ये दिखाएं, इस पे कैमरे में दिखाएं, ये सारे। और ये आपका मैट्रिक का पेपर है गलत, मैं फैक्ट्स एंड फिगर से बात कर रहा हूँ। और दूसरी अपने जुगता मारो, और दूसरी जुगता मारो, ठीक है, आए ना, जुर्रत बने ना, एक मिनट के बच्चे बने आए पाकिस्तान में, क्यों चुप के बैठे? इधर आए मुनाजरा हो। देखें, अब्बासी साहब को एक तरीके से तो आप अप्रिशिएट करें ना, क्योंकि वो जरा सारे भाग गए, इन बेचारों को उन्होंने रखा हुआ है कि आप कोई आता ही नहीं है ना, हम आते हैं हमारे प्रोग्राम में। अब प्रॉब्लम ये, मैं अब्बास साहब को अप्रिशिएट भाग जाते हैं। अब प्रॉब्लम उसके पास ये है कि उसको जो मिनिस्टर साहब ने या मिनिस्ट्री ने कागज भेजा है, उससे दाएं बाएं तो जा नहीं रहा अब्बासी साहब, वही चीज देख रहे हैं कि ये सवाल करना है। मैं जवाब देता हूँ, आप सवाल पूछे कुंडी साहब, मैं जवाब देता हूँ, आप सवाल करें, कोई सवाल करें, मैं जवाब देता हूँ। अच्छा, बात तो करें ना, आप क्यों दिल पे ले रहे हैं बात? 36,000 की कैपेसिटी है, नहीं सुने, नीचे मत देखना ना, कागज को मत देखो, बगैर कागज के 24 है, सुनो, बगैर कागज के, कागज साइड में कर दो, फिर तुम पढ़ो। नीचे देख रहे, कागज को देख रहे, खुदा का मुझे, मैं फिर भी अप्रिशिएट करता हूँ इस बेचारे को, जो चीज दी गई है, इस बेचारे को जो चीज दी गई है वो बेचारा वो पढ़ रहा है। ये इसको अगर आप कहना कि यहाँ से आप राइट हो जाओ तो राइट नहीं हो सकता बेचारा, क्योंकि देखें, लेकिन वो फिगर्स पे बेस करके बात कर रहे हैं। एक मिनट सदाकत साहब, एक मिनट सदाकत साहब, मैं नहीं समझता कि मैं एक्सपर्ट हूँ एनर्जी का, लेकिन मुझसे ज्यादा एक्सपर्ट क्योंकि, और अब्बासी साहब ज्यादा एक्सपर्ट, आबिद साहब की वो मिनिस्ट्री में रहे हैं 5 साल, सिर्फ मैं इसलिए कह रहा हूँ, हमसे ज्यादा उनको वो होगा। अगर आपके वजीर आज होते या आपके फॉर्मर वजीर होते जो कि कह रहे थे पिछली हुकूमत ने तबाह कर दी है, जिसमें वो खुद भी शामिल होते थे, अब सारे जो आपके वजीर हैं बेचारे वो जो कहते हैं पिछली हुकूमत तबाह की, वो खुद उस हुकूमत का हिस्सा होते थे। अब हम क्या करें उनके साथ? अब मसला ये है कि इनको जो कागज दिया गया है, किसी भी आप पीटीआई वाले को देखें, बगैर कागज के वो कभी भी टीवी प्रोग्राम नहीं करेगा, क्योंकि वो इधर दाएं बाएं होगा, फिर अगले दिन क्लास होती है कि तुमने क्यों इधर से ये कागज इधर उधर क्यों गए हो। अब देखिए, आउट ऑफ कोर्स क्वेश्चन आ जाता है, फिर आप आ जाते हैं कि इस बात को देखें, अगर हमने तो बहुत गलत काम किया, ठीक है, बकौल आपने बिजली बड़ी ठीक कर दी थी, आज क्यों औरतें, बच्चे, बूढ़े, सारी दुनिया रोड पे क्यों निकली हुई है? किधर की वो बिजली? आपकी इतनी बिजली पैदा हो गई कि हम संभाल ही नहीं सकते हैं। आप कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे, आपके अपने एमएनए रो रहे हैं, पीट रहे हैं, क्या क्या तकरीरें नहीं कर रहे हैं, क्या आपकी मीटिंगों में क्या क्या बातें नहीं कर रहे हैं, लेकिन मसला यह कि अगर आपके कॉम्पिटेंट वजीर होते तो आप चेंज ना करते। इसलिए मैं कह रहा हूँ, आपके जब लोड शेडिंग का टाइम आ गया, आपने अपना वजीर चेंज कर दिया, दूसरे वजीर को ले आए, तो ठीक है, लोग कहेंगे मैं नए हूँ, ब्रीफिंग लूंगा, इतना टाइम गुजर जाएगा। ये चीज नहीं है। आपके मौसमियात आपको 6 महीने पहले बताते हैं कि आपकी ये वेव आ रहा है, ये सैलाब आ रहा है, ये मानसून की बारिशें ज्यादा होने वाली है, कम होने वाली है। आप तो बड़े एक्सपर्ट अपने आप को जो है ना बना लेते हैं, और वो कि हम तो जो है क्लाइमेट चेंज ने हमें तबाही मचा दी है, आप साल के 12 मौसम भी ले हैं, लेकिन आपको ये पता नहीं कि गर्मी आने वाली है। खुदारा ये बिलियन ट्रीज जब से शुरू किए हैं, गर्मी ज्यादा हो गई है, जिस चीज को हाथ लगाते हो उल्टा हो जाता है। खुदारा माफी दे दो इस कौम को, चीजों को हाथ मत लगाओ, जिधर भी आप चीजें शुरू करते हो उसको उल्टे आ जाता है। लिहाजा जो है ना, कोई खैरात ज़कात दो, कोई खैरात करो, ताकि खुदा गर्मी को टाले, दुआएं करें, मस्जिदों में जाएं, ताकि चीज सही हो। सदाकत साहब जी, गरीदा मेरे साथ जाती है कि जब मैं बोलता हूँ दरमियान में आप आबिद साहब को माइक खोल देती हैं। देखिए, इस तरह नहीं है। नहीं, आबिद साहब का माइक खुला हुआ है, हम किसी का माइक ऑफ नहीं करते, लेकिन आप तसल्ली से जवाब दें। नहीं सुने, देखिए, मैं ताकि लोग समझ सके, ये कागज इसलिए लेके आते हैं कि इसमें जाहिर है एनर्जी के बंदे नहीं है, 150 अरब 450 अरब, ये मुझे बताएं, मैं तो 850 अरब। आबिद साहब एक मिनट, आबिद साहब सिर्फ 1 मिनट। जी सदाकत साहब, ये मैं इसलिए लेके आया हूँ कि कोई गलत कोर्ट, यार इन्होंने चुप तक रहो, मैं गलत कोर्ट ना करूं। मैं दोबारा से कह रहा हूँ, जुबानी नहीं, मैं एनटीडीसी का रिकॉर्ड दे रहा हूँ। ये क्या है? अच्छा आबिद साहब, इनको कहें। आबिद साहब 1 मिनट, सदाकत साहब जरा जवाब दे दें मुकम्मल। सदाकत साहब जरा मुकम्मल जवाब दे दें। सदाकत साहब जरा मुकम्मल जवाब दें आप। जी, कुंडी साहब ने पहला जो एतराज लगाया वो ये कि हम मिनिस्टर से डेली की अपडेट लेके आते हैं ताकि फैक्ट्स गलत कोट ना करें। नंबर 2, जो मैंने बात की कि इस वक्त 940 मेगावाट का शॉर्टफॉल है, जो बिजली की बहुत ज्यादा एक्सेसिव डिमांड है, उसकी वजह से इश्यू आया हुआ है। और जो आप कह रहे हैं कि पहले से वेदर फोरकास्ट होती है, मेरे भाई फॉल्ट जब आते हैं, जब आपका ट्रांसमिशन सिस्टम में आपके वो शॉर्ट सर्किट क्या कहते हैं, वो जो आपका वो आउट हो जाता है, जब डिमांड और सप्लाई के फर्क की वजह से, उसकी वजह से कोलैप्स होता है सिस्टम में, टेक्निकल फॉल्ट आते रहते हैं। जो हम फैक्ट्स लेके आते हैं
اس لیے کہ ہم حکومتی نمائندے ہیں، ہم یہاں جا کے زمین آسمان نہ ملائیں. جیسے آپ کہہ رہے ہیں عابد شہید صاحب وزیر ہیں، انہوں نے میرے ایک سوال کا جواب نہیں دیا کہ مسلم لیگ نون کے دور میں ٹرانسمیشن کیپیسٹی کتنی تھی، پروڈکشن کیپیسٹی 38,000 ہے، ٹرانسمیشن کیپیسٹی 23,000 ہے. وہ جواب نہیں دے رہے. ٹھیک، چلیں عابد صاحب جواب دیجئے پلیز اس کا، تاکہ ہم پروگرام پھر اس پہ کلوز کر دیں. میں نے آپ کو کہا ہے کہ ہم 28,000 میگا واٹ تک بجلی کی کیپیسٹی جو ٹرانسمیشن لائن کی تھی چھوڑ کے گئے تھے. میں کہوں اس کو سمجھ نہیں آ رہی، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس کے وزیر کو بلائیں جس کو سمجھ آئے. یہ کاغذ رکھا ہوا ہے 28,000 میگا واٹ کی وزیر پاکستان میں لندن میں نہیں ہوتا. ہم لے کر یا سن لیں آپ، اب سن لو. 28,000 میگا واٹ کی بجلی کی کیپیسٹی کو جو کیری کر کے ٹرانسمٹ کر سکتی ہے فرام 500 kV to 220 kV اور سو آن، وہ میں چیلنج کر رہا ہوں کہ ہم اپنی کیپیسٹی سے زیادہ کی ٹرانسمیشن لائن کو لے کر کے گئے تھے، اپنی ہر چیز کر کے گئے تھے. ان سے پوچھیں ابھی پروڈکشن کیپیسٹی کتنی ہے، ان سے آپ پوچھیں. کی کم عقلی بابر ندیم بابر جیسے چوروں کو آپ نے پوچھیں لگایا، پروڈکشن کیپیسٹی کتنی ہے. پاکستان کے لوگوں کو لوٹا. 22 روپے میگا، آپ نے 22 روپے فی یونٹ کیا، ہم 7.5 روپے میں چھوڑ کے گئے تھے. آپ کی چوری، آپ کی نااہلی کی وجہ سے آج پاکستان کی غریب عوام کو 22 روپے فی یونٹ مل رہا ہے آپ کی چوری سے. ٹائم ختم ہو گیا. عابد صاحب آپ کی طرف سے بڑے زبردست فگرز آئے ہیں اور بڑے اچھے فیکٹس صداقت صاحب نے بھی پریزنٹ کیے، 150 ارب کی کیپیسٹی تھی آپ کے دور میں، آج 850 کی کیپیسٹی ہے. ٹائم ختم ہو چکا ہے، فارمولا لگا ٹائم ختم ہو چکا ہے. عابد صاحب آپ کے ساتھ، صداقت صاحب، کنڈی صاحب آپ کے ساتھ انشاءاللہ کسی اور پروگرام میں. خدا نہ کرے کہ لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ برقرار رہے، ورنہ جس طرح کے آثار ہیں لگتا تو یہ ہے کہ جلد حل ہونے والا نہیں. تو دوبارہ اس پہ پروگرام کریں گے. صداقت صاحب، عابد صاحب، فیصل کریم، کنڈی صاحب، بہت شکریہ. I'll see you tomorrow انشاءاللہ. اللہ حافظ.